बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह के हुक्म के साथ ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करे, आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे, आपको नागहानी आफत तोमत मुसीबत से भी महफूज रखे। अल्लाह तबारक तआला सबकी परेशानियों को दूर करे। अल्लाह तबारक तआला तमाम लोगों की हाजतों को पूरा करे। अल्लाह तबारक तआला तमाम बीमारों को शिफाए कामला अता फरमाए। जो मेरे वालिदैन बहुत ज़्यादा परेशान हैं अपनी औलाद की नाफरमानी की वजह से, अल्लाह तबारक तआला उनकी औलाद को फरमाबरदार बनाए, इनकी आंखों की ठंडक बना दे। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक का महीना चल रहा है। रमज़ानुल मुबारक के महीने का ये पावरफुल वजीफ़ा आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुई हूँ। इसको करने से इंशाअल्लाह तमाम आपकी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। जो आप चाहोगे इंशाअल्लाह आपको मिलेगा। रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं रहमतों वाला बरकतों वाला महीना चल रहा है। कुछ रोज़े बाकी रह चुके हैं, तो खुदारा इसकी एक एक जो घड़ी है, एक एक पल है, बड़ा इम्पोर्टेंट है। इसको ज़ाया मत कीजिए, मांग लीजिए जो भी चाहिए, अल्लाह पाक आपको अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये जो अमल आपको बताने जा रही हूँ ये बहुत ही मुजरब है, बहुत ही पावरफुल है। आप इसको लाजमी कीजिए। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, 18वां 19वां और 20वां रोज़ा 3 दिन का ये अमल है। इंशाअल्लाह आप इस अमल को कर लीजिए। 3 दिन के बाद ही अल्लाह तबारक तआला की ख़ास रहमतें बरकतें आप पर नाज़िल होना शुरू हो जाएगी। अल्लाह तबारक तआला की ऐसी मददें नाज़िल होंगी कि जो भी आप चाहोगे वो अल्लाह तबारक तआला आपको अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, यह वजीफ़ा को इतना को टाइम ज़्यादा दरकार नहीं होगा। ये कुरान पाक की सूरत कौसर सूरत है, मुख्तसर सी सूरत है, छोटी सी सूरत है। और इसके साथ एक आयत मैं आपको बताने जा रही हूँ। जो बंदा भी इस आयत को पढ़ लेता है, मेरा अल्लाह तबारक तआला उसकी तकदीर को बदल देता है, उसके तकदीर के बंद ताले को खोल देता है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह तबारक तआला नई तहरीर लिखना शुरू कर देता है, उसकी तकदीर बदल कर रख देता है और जो भी वो चाहता है मेरा अल्लाह तबारक तआला उसको अता करता है। ये बहुत ही पावरफुल आयात है, बहुत ही मुजरब है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अगर आप इस आयात को अगर सिर्फ़ और सिर्फ इस आयात को पढ़ लेते हैं, रोज़ाना अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेते हैं, तो यकीन माने अल्लाह तबारक तआला आपको ऐसा नवाजेगा। जो भी आपके मुंह में बात होगी मेरे अल्लाह तबारक तआला आपको अता करेगा। जो सोचोगे वह मिलेगा, चाहे कितना ही मुश्किल काम क्यों ना हो, कितनी ही मुश्किल हाजत क्यों ना हो, कितना ही बड़ा रुका हुआ काम क्यों ना हो, इंशाल्लाह हल हो जाएगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, चलती हूँ अपने अमल वजीफ़े की तरफ। सबसे पहले तो आपको एक बात समझाती चलूँ, आपने ये 3 दिन अमल वजीफ़ा करना है। बाकी दिनों में कोई ममानियत नहीं है, आप इसको कर सकते हैं, आप इसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा भी बना सकते हैं। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये बुध और जुमेरात जुमे का वजीफ़ा है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, एक बात का ख़ास ख्याल रखना है, आपने जिस वक़्त इस अमल वजीफ़े को करना है, दूसरे दिन भी उसी वक़्त इस अमल वजीफ़े को करना है और तीसरे दिन भी उसी वक़्त इस अमल वजीफ़े को करना है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जब आपने ये अमल वजीफ़ा करना है, आपने किसी से हम कलाम नहीं होना। आपकी तवज्जो जो है पूरी अल्लाह तबारक तआला की तरफ लगी होनी चाहिए, आपको कोई तंग करने वाला ना हो। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, वैसे भी ये रहमतों बरकतों वाला महीना है। इस महीने में अल्लाह तबारक तआला जन्नत के दरवाज़ों को खोल देता है, जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर देता है और रिज़्क़ के दरवाज़ों को भी खोल देता है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस रमज़ानुल मुबारक का एक एक पल जो है बड़ा इम्पोर्टेंट है। इसमें आप जो भी मांगोगे, जो भी सोचोगे, खलूस दिल के साथ अपना भरोसा अल्लाह ताला की ज़ात पे रख कर कि वो समीउन अलीम है, गफूरुर रहीम है, उसी के आगे झुकना चाहिए, उसी से मांगना चाहिए। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो हर चीज़ पर कादिर है और कुल कायनात का मालिक है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, चलती हूँ अमल वजीफ़े की तरफ। आप इसको किसी भी नमाज के साथ कर सकते हैं, किसी भी वक्त कर सकते हैं। बस इस बात का ख्याल रखना है कि जिस दिन आपने पहले दिन का वजीफ़ा करना है, बाकी भी उसी टाइम दूसरे दिनों का वजीफ़ा करना है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों इस अमल वजीफ़े को करने के साथ साथ अफ्तारी के टाइम एक छोटी सी मैं आयत बताऊंगी, वो भी आपने अफ्तारी से पहले पढ़नी है। इंशाल्लाह आपके तमाम बिगड़े हुए काम हल हो जाएंगे। इंशाल्लाह रिज़्क़ के दरवाज़े बंद खुल जाएंगे। रिज़्क़ भी अल्लाह ऐसा अता करेगा जो सारी ज़िंदगी ख़त्म नहीं होगा और गैबी मददें नाज़िल होंगी।
میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، سب سے پہلے تو آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے، نماز والا درود پاک پڑھنا ہے۔ جب درود پاک 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے، اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ وہ اس لیے کہ سارا دن کوئی نہ کوئی بات منہ سے نکل جاتی ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے۔ اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے 11 ہی مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو بھی آپ کی نیت ہے، جو بھی آپ مانگنا چاہتے ہیں، اگر آپ کے پاس گھر نہیں ہے، گھر لینا چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ اگر رزق کے بارے میں، رزق کے بند دروازے ہیں، کاروبار نہیں چل رہا تو اس کی نیت کر لیں۔ اگر اولاد نہیں ہے، اولاد کی خواہش رکھتے ہیں، اولاد چاہیے تو اس کی نیت کر لیں۔ اگر سر پہ قرض چڑھا ہوا ہے، قرض نہیں اتر رہا تو اس کی نیت کر لے کہ قرض اتر جائے۔ اگر پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں تو بھی اس کی نیت کر لے۔ اگر کسی قسم کا بھی جو مسئلہ مسائل آپ کے ساتھ درپیش ہے، جو بھی اللہ تبارک تعالیٰ سے آپ مانگنا چاہتے ہیں، آپ نے اس کی نیت کر لینی ہے، بعد میں یہ عمل وظیفہ کرنا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب آپ نے 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے سورۃ کوثر کو اس طریقے سے پڑھنا ہے۔ آپ نے 11 مرتبہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا ھو والحی القیوم واتوب الیہ، اس آیات مبارک کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب اس آیات مبارک کو 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے، اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے سورۃ کوثر کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب بھی سورۃ کوثر شروع کرنی ہے، بسم اللہ لازمی ہر سورت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جب سورۃ کوثر 41 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، پھر آپ نے لاسٹ پہ بھی 11 مرتبہ اس آیات مبارک کو پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا ھو الحی القیوم واتوب الیہ۔ جب آپ نے یہ 11 مرتبہ کمپلیٹ کر لینا ہے، پھر لاسٹ پہ بھی ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 ہی مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے۔ جس مقصد کے لیے آپ نے یہ عمل وظیفہ کیا ہوگا، اللہ تبارک تعالیٰ سے اس مقصد کے لیے دعا کرنی ہے، رو رو کے، گڑ گڑا کے، بڑی عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی خالی جولیوں کو بھر دے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے، اسی طریقے سے اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے افطاری کے ٹائم اس آیات مبارک کو پڑھنا ہے اور دعا کرنی ہے۔ 11 مرتبہ آپ نے اس آیات مبارک کو پڑھنا ہے، وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ اس کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے، جو بھی مانگو گے انشاءاللہ میرا اللہ پاک آپ کو عطا کرے گا، جو سوچو گے وہ ملے گا انشاءاللہ، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی خالی جولیوں کو بھر دے گا۔ یہ بہت ہی مجرب پاورفل وظیفہ ہے، اس کو خود بھی کیجئے اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے۔ اگر آپ چاہتے ہیں اس طرح کی میری مزید ویڈیو دیکھنا تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے۔ وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔